अस्सलाम वालेकुम। Hey guys, तो कैसे हो सब? चाय मतलब ठीक ठाक है, वेरी गुड। इस मजलिस में कोई एक एतराज़ इंजीनियर साहब का वो बताएं लो जी नहीं मंजी ठोकन लगी जे। जो उन्होंने किसी सहाबी पर, ताबी पर, अकाबिर देवबंद पे किया हो, ताकि मैं उसका जवाब तो आपको दूँ ना। ओ मैं तेरी फरमाइश पूरी करने लगा, इंशाल्लाह रखन लगा शायद जिदा तू जवाब देना है, और टाइम क़यामत तक की। उसने एक एतराज़ हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला के हवाले से किया। 2812 तक़्तुल हुल्फ़िअतुल बाग़िया यदऊहुम इलल्लाह व यदऊनहु इलन्नार। अफसोस है अम्मार, तुझे एक बागी जमात कत्ल करेगी, तू उन्हें अल्लाह और जन्नत की तरफ बुलाएगा, वो जमात जहन्नम की तरफ बुलाएगी। सारे जिन्नो इंस मिल जाओ, मरे जिंदा, इन्हां गल्लां दे जवाब दो। मैंने कहा आप पूरा सवाल नहीं आता, मैं सवाल कर देता हूँ, फिर मैं आपको जवाब समझा देता हूँ, फिर आप बताना। तू दस के मफहूम है इहदा। देखो इतनी दफा मैंने इनको कहा है, कभी बंदा थोड़ा सा बेशर्म हो गई, मुंह वट के ही बयान कर लेंदा है बातिल तावीलात करके। चलो साढ़े स्टूडेंट्स एक मीम ही बना लेंगे कि देखो के दो नंबरी कर रहा है। ये सबसे बड़ी आमतौर पर अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह के खिलाफ दलील पेश की जाती है कि जी नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अम्मार को एक ऐसी जमात कत्ल करेगी जो बागी है। कहता अम्मार को फिया बागिया कत्ल करेगा, फिया बागिया कत्ल करेगा। बागी ग्रो नहीं, फिया बागिया, ताकि समझ ना आए, अरबी पढ़ दी। तो देखो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिल्कुल साफ साफ फरमा दिया कि ये बागी है, और वो कत्ल हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला के जमात के हाथों हुए, शहीद हुए। ये इन्होंने ढकोसला मचाया हुआ है कि वो खारजियों के बारे में है कि वो हजरत अम्मार को कत्ल कर रहे थे। बंदे का नाम आया हुआ है अबुल गादिया, मुस्नद अहमद के अंदर मौजूद है। वो खुद रोते थे कि मुझसे हजरत अम्मार कत्ल हो गए। हाकिम के अंदर मौजूद है। हत्ता के इब्ने हजर अस्कलानी ने फतुल बारी में कहा कि वो जो मुस्लिम की हदीस है ना कि सुलह हुदैबिया वाले साहब को आग नहीं छुएगी, मैं अल्लाह से उम्मीद करता हूं, तो अबुल गादिया उसकी वजह से क़यामत वाले दिन बच जाएंगे। तो शेख अलबानी ने सिलसिले हदीस सहिया में गिरफ्त की है इब्ने हजर अस्कलानी के ऊपर और कहा कि ये बड़ी दूर की तावील है जो आप कर रहे हैं। अगर नबी इस्लाम ने मखसूस करके फरमा दिया कि अम्मार का कातिल और माल लूटने वाला जहन्नम की आग में है, तो आप इस तरीके से उसे क्लीन चिट नहीं दे सकते। शेख अलबानी। मैंने कहा ये बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई है, वही अम्मार है। मुझे अम्मार के बारे में बहुत अफसोस हो रहा है कि अम्मार एक ऐसी जमात के हाथों शहीद होगा कि अम्मार समझेगा वो बागी है, कि अम्मार समझेगा वो बागी है। झूठ बोलो और बोलो, बोलते जाओ, असी लपेटते जाओगे तुम्हारी। ऐसी जमात के हाथों कत्ल हो जाएगा कि अम्मार समझ रहा होगा बागी है। तख्तुल बागी या फी समझ रहा होगा किस चीज़ का तर्जुमा है, समझ रहा होगा किस चीज़ का तर्जुमा है। तख्तुल फैदुल बागी किस जमात के हाथों मारा जाएगा? अम्मार क्यों लड़ रहा है? बागी समझ के लड़ रहा है ना। पब्लिक को कहानी कराई है, बड़ी फिट गोली फिट कराई, बड़ी लंबी प्लानिंग करता है मौलवी। अम्मार का ख्याल क्या होगा कि जो बागी हैं तो जहन्नम में जाएंगे, तो मैं जन्नत बुला रहा हूँ, मुझे जन्नत बुला रहा है। हज़रत अम्मार का गुमान बयान किया जा रहा है, फिर झूठ पे मार रहे हैं। इसको हकीकत हाल नहीं बताया जा रहा कि वाक़अतन वो बागी होंगे। ऐसी बात नहीं है कि वो बागी होंगे, जिसको इस्तिलाह शरीयत में बागी कहा जाता है, ऐसा नहीं है। ये तशरीह तो इससे पहले कभी नहीं सुनी, कोल ही गल्लां बनाई ने। ये तशरीह तो इससे पहले कभी नहीं सुनी। मैं कर रहा हूँ तशरीह किसी उम्मत ही नहीं करनी है। मेरी तशरीह पर आप इश्काल करें। नहीं अम्मार का गुमान नहीं, इसके जवाब तो दिए हैं नहीं उलमा ने। नहीं, मैं कह रहा ये वाला हूँ, जवाब है। मैं दे रहा हूँ ना जवाब, मेरा जवाब है। ये जवाब है। ओए तुहाडे मरे भी जिंदा हो जान ना, इंजीनियर दी एक गल दा जवाब नहीं दे सकते। ये गुमान अम्मार का होगा, ये कहाँ से? हम हज़रत अमीर मुआविया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को बागी नहीं समझते, बिल्कुल ठीक है। तो फिर क्या मतलब बागी का तो शहीद हो जाएंगे? अब क्या मतलब इसका बयान करेंगे? इधर भाई तो असल मसला दसने की है ए वे कहानी। सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में हदीस मौजूद है। नबी इस्लाम ने सैयदना अम्मार इब्न यासिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को मस्जिद नबवी शरीफ की तामीर के दौरान जब खंदक खोदी जा रही थी बेस रखने के लिए, वो कहते हैं ग़ज़वे खंदक का मौका था, हो सकता है वो मौका भी हो, ऐन मुमकिन है कि मस्जिद नबवी का जो जिक्र है उसकी वजह से उसके लिए कोई बेस बनाई जा रही हो। देखा कि बाकी असहाब एक एक पत्थर उठा के ला रहे हैं, बड़े बड़े पत्थर, और अम्मार इब्न यासिर ने 2 पत्थर उठाए में, माशाअल्लाह ताला। हालांकि उस वक्त उनकी उम्र ऑलमोस्ट आप समझ लें 50 साल से ज्यादा थी, क्योंकि 93 ईयर्स की एज में हजरत अली के दौर में 37 हिजरी में उनकी शहादत हुई है। नबी इस्लाम की वफात के वक्त वो 60 प्लस थे। तो मस्जिद नबवी शरीफ की तामीर के दौरान बाकी साहब एक एक पत्थर ला रहे हैं, अम्मार इब्न यासिर 2 लेके आ रहे हैं। नबी इस्लाम को इतना प्यार आया, आपने अपने मुबारक हाथों से उनके चेहरे से और दाढ़ी से मट्टी को झाड़ा, ठीक है, और कहा वही अम्मार इब्न सुमैया, अम्मार हाय अफसोस, तक़्तुल हुल्फ़िअतुल बाग़िया यदऊहुम इलल्लाह व यदऊनहु इलन्नार। अफसोस, इसे एक बागी जमात कत्ल करेगी। अम्मार उन्हें अल्लाह और जन्नत की तरफ बुला रहा होगा और वो जमात इसे जहन्नम की तरफ बुला रही होगी। अब ये एक हदीस पूरे के पूरे वहाबी फिरके को
خواہ وہ دیوبندی ہو یا اہل حدیث ہو یا ایون اب تو بریلوی بھی وابی ہو چکے ہیں ناسبیت کی وجہ سے، پورے کے پورے فرقے کو ان کے ختم کر دیتی ہے جو ناسبیت کی بنیاد پہ کھڑا ہے۔ نبی علیہ السلام کہہ رہے ہیں جہنم کی طرف بلانے والی باغی جماعت، جہنمی نہیں کہا، ہم جہنمی لفظ نہیں، یعنی وہ عمل ایسا ہے خلیفہ راشد کی مخالفت کرنا کہ وہ جہنم کی طرف لے جانے والا ہے۔ آخرت کا فیصلہ اللہ نے کرنا ہے، اللہ تعالیٰ کسی کو اس کی نیکیوں کی وجہ سے اس کے گناہوں سے درگزر فرما سکتا ہے۔ ہم اتنی بات کریں گے جتنی اللہ کے نبی نے کی ہے، اور جو ہمیں یہ بات نہیں کرنے دے گا ہم اس کے پھر خطرے چیک کریں گے۔ اچھا، اب انہوں نے اس حدیث سے بھاگنے کے لیے کیا راستہ اختیار کیا؟ انہوں نے کہا جی المستدرک للحاکم میں یہ حدیث ہے، اس میں تو الفاظ ہیں کہ خوارج سے متعلق یہ حدیث ہے، تو حاکم میں جو خوارج کے الفاظ ہیں وہ تو بڑا خطرناک مسئلہ ہے، وہاں خوارج پھر جنگ صفین والوں کو کہا گیا ہے۔ ہاں ذہن میں رکھیے گا، جو مسلم شریف میں حدیث ہے، جو امام وقت کی بیعت سے خارج ہوا وہ جاہلیت کی موت مرا، وہاں پہ خارجی وہ جنگ صفین والوں کو کہہ رہے تھے، کیونکہ اسی چیپٹر کے اندر جس میں بخاری کی 2812 کو حاکم میں کہا گیا خوارج سے متعلق حدیث، اسی چیپٹر میں 10 حدیثیں آگے جا کے وہ پتہ بھی چل گیا وہ خارجی کون تھے جنہوں نے حضرت عمار کو شہید کیا۔ وہ حدیث لے آئے ہیں جو مسند احمد میں موجود ہے کہ حضرت عمار ابن یاسر جب شہید ہوئے تو حضرت عمر بن عاص جو ہے وہ گھبرائے ہوئے آئے اور کہا کہ معاویہ حضرت عمار شہید ہو گئے ہیں اور رسول اللہ نے فرمایا تھا ان کو باغی جماعت قتل کرے گی، تو حضرت معاویہ غصے میں آئے اور کہا کہ تو اپنے پیشاب میں پھسل رہا ہے، یعنی خود لوگوں کو یہ بات بتا رہا ہے ہم نے کہاں سے قتل کیا ہے، اس کو تو علی نے قتل کیا ہے، نہ علی ساتھ لے کے آتا اور نہ عمار قتل ہوتا۔ استغفر اللہ۔ اینج جا کے کان پکڑیا، ماموں کو بھی یہ کہنے کی ضرورت نہیں ہوئی کہ ان کو خوارج نے مارا ہے، انہوں نے الٹا حضرت علی پہ الزام لگا دیا اور الزام یہ لگایا کہ نہ حضرت علی ساتھ لے کے آتے نہ یہ شہید ہوتا۔ باقی روایتوں میں پھر آتا ہے حضرت علی تک جب یہ بات پہنچی نا تو حضرت علی نے کہا کہ پھر کیا نعوذ باللہ حضرت حمزہ کے قاتل رسول اللہ تھے کہ نہ وہ غزوہ احد میں ساتھ لے کے آتے اور نہ حمزہ شہید ہوتے۔ مولا علی نے بھی پھکی دی تھی، یہ باطل تعویل ہوئی، لہذا وہ خارجی والی جو بات ہے وہ انہی کوئی خارجی کہا گیا، لغت میں تو تھے نا، امام وقت سے تو وہ نکل چکے تھے نا، لہذا 2812 تے وہ حاکم میں گئے نا اور خارجیوں پہ ڈالنے کی کوشش کی تو پھنس جاؤ گے۔ دوسری بات حضرت معاویہ خود مان رہے ہیں اور جو قاتل ہے وہ بھی سامنے آ گیا ہے، قاتل کوئی گمشدہ بندہ نہیں ہے، صلح حدیبیہ کا صحابی ہے ابو الغادیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، میں تو اسے بھی رضی اللہ عنہ ہی کہتا ہوں۔ مسند احمد میں چیپٹر ہے ابو الغادیہ کا پورا، اس میں حدیثیں یہی ہیں کہ مجھ سے عمار کا قتل ہو گیا اور وہ روتے رہتے تھے ہر وقت، اور یہ ان کی طرف سے صفائی دے رہے کہ ابو الغادیہ آپ کو رونے کی ضرورت نہیں ہے، ہم نے 1400 سال بعد تحقیق کی ہے کہ آپ نہیں ہیں، خارجیوں نے قتل کیا۔ لو سامو ان 200 صحابہ کا گستاخ کون ہے جو صحابہ کو جاہل سمجھتا ہے؟ یہ ابو الغادیہ کو جاہل سمجھتے ہیں۔ تو واضح احادیث موجود ہے، وہ مان رہا ہے کہ میں نے یہ مسئلہ خراب کیا ہے، مجھ سے یہ شہادت ہوئی ہے والعیاذ باللہ تعالی، کیونکہ مسند احمد میں حدیث ہے کہ عمار کا قاتل اور اس کا مال لوٹنے والا جہنم کی آگ میں۔ تو میرے بھائی ہم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی کہتے ہیں، صحابی بھی کہتے ہیں، یہ کہنا کہ نازیبا زبان اپنی آخرت کی فکر کریں، یہ نازیبا زبان نہیں ہے، یہ نبی علیہ السلام کی احادیث ہیں جن کو آپ نازیبا زبان کہہ رہے ہو۔ یہ نہ ہو کہ ایک بندے کو بچاتے بچاتے اپنا بیڑا غرق کروا لو۔ اسی کے ساتھ آج کی مزدوری یہیں ختم کرتے ہیں۔ اگر تمہیں ویڈیو پسند آئی تو لائک مارو یار۔ یہ سب نے سبسکرائب کرنا ہے، نہیں سوچے مت، سبسکرائب کیجئے۔ اور فرقوں کی دکانیں بند، the damage has been done۔